अस्सलाम वालेकुम, आप देखें खबर, मैं मोहम्मद मालिक। आज एक बड़ा इवेंट था इस्लामाबाद के अंदर, जो इंटरनेशनल ये मिनरल इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस शुरू हुई। बड़ा इवेंट इसलिए है कि जो हालात आजकल पाकिस्तान के हैं, दहशतगर्दी की खबरें और इस किस्म के फसादात की खबरें, यहाँ पे जब भी कोई बड़ा कोई इन्वेस्टमेंट फोरम की बात होती है तो उसके एक हमारे इमेज के लिए बड़ा ज़रूरी होता है। एंड होपफुली उम्मीद तो यही है कि चलें इसके रिजल्ट्स अच्छे आएंगे। मगर वहाँ भी हमें कंट्रोवर्सी नज़र आई। केपी के चीफ मिनिस्टर वो वहाँ पे नहीं आए और मेरा ख्याल था कि गवर्नमेंट आज का दिन अपना अटेंशन फोकस रखेगी इस मामले में, लेकिन फिर हमने देखा कि एक नॉन इशू को इशू बन गया। और वो ये हुआ जब इमरान खान साहब की फैमिली गई मुलाकात करने, उनको मुलाकात नहीं करने दी गई। दो बहनों को इजाज़त दी गई, अलीमा खान साहिबा को नहीं दी गई। और वो फिर घंटों का एक सीन चला, आपने सोशल मीडिया पे भी देखा, टेलीविज़न स्क्रीन्स पे भी देखा। अभी कोई 9 साढ़े 9 बजे तक वो एक शादी घर में मुकैयद थी। पुलिस कहती है जी ये खुद वैन में बैठ गए और ख़ुद वहाँ चले गए। वो कहते हैं कि हमें यहाँ पे ज़बरदस्ती रोका हुआ था, वट एवर द केस। लेकिन एक ख़बर बन गई और अब उसी पे बहस चल रही। लेकिन ये हु इज़ रिस्पॉन्सिबल, इस पर भी बात करेंगे। और फिर आज जब बहुत गर्जे बरसे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की आके सलमान अकबर मिर्जा साहब ने, उमर अयूब थे, शिबली फराज साहब थे और भी पार्टी लीडर्स थे, गौर खान थे उनके जो चेयरमैन भी हैं। और वहाँ पे वो बरस पड़े आज सलमान अकबर मिर्जा साहब और उन लोगों पे बरस पड़े जो उस लिस्ट के बावजूद जाके इमरान खान से मिलते हैं और जिनके बारे में लोग कहा जाता है, खुद पीटीआई का है कि जी जिन लोगों की लिस्ट हम देते हैं उनको ये मिलवाते नहीं हैं और दूसरों को ये मिलवाते हैं। तो उस पर बात उन्होंने ये की कि फिर लोग मिलते क्यों हैं। ये सारी इस वक्त जो रिफ्ट चल रहा है। साथ ही हमने देखा कि एक दिन पहले इन्होंने अपना जो नोटिस हुआ था तैमूर झगड़ा को, एक उनकी कमेटी ने पीटीआई की, जिसको वो समझता है वो ग्रुप कि ये अली अमीन गंडापुर साहब अपनी ज़ाती दुश्मनी निकाल रहे हैं, उसका उन्होंने बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव जवाब दिया, टिका के जवाब दिया। और मेरा नहीं ख्याल कि इस वक्त गंडापुर साहब कोई बड़े खुश आदमी होंगे, लेकिन उस जवाब की भी बात करूंगा। लेकिन साथ उन्होंने 2-3 बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी रेज कर दिए हैं, जो खुद अली अमीन गंडापुर साहब के ऊपर क्वेश्चंस रेज कर दिए हैं, उनकी क्रेडिबिलिटी के ऊपर और उनके रोल के ऊपर। इन तमाम चीज़ों पे हम बात करेंगे। साथ ही एक बात मैं लेकिन कमेंट जरूर करना चाहूँगा इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस पे, कि उसमें एक कमेंट बड़ा अच्छा था आज, जब वज़ीर आज़म ने यह कहा कि हमने ये फैसला किया है कि मिनरल्स, रॉ मिनरल्स एक्सपोर्ट नहीं होंगे, बल्कि आप प्रोसेसिंग यहाँ पे करें। मैं क्यों कहता हूँ कि अच्छी चीज़ है? अच्छी चीज़ इसलिए है क्योंकि अगर रॉ आप प्रोसेस चीज़ भेजेंगे वो वैल्यू एडेड चीज़ होगी, और ये शेयरिंग, रेवेन्यू शेयरिंग फार्मूला है, उससे पाकिस्तान को भी ज़्यादा पैसे मिलते हैं। और दूसरी बात यह है कि प्रोसेसिंग यहाँ होती है, स्मेल्टिंग प्लांट्स चलते हैं, वो बहुत ज़्यादा बिजली इस्तेमाल करने वाले प्लांट्स हैं, तो हमारी बिजली का भी उसमें काफ़ी खपत हो जाएगी। लेकिन सबसे बड़ा एक इशू वहाँ भी है, जो ज्यूल इन द क्राउन है इस तमाम मिनरल की बातों के अंदर, वो बलूचिस्तान है। एंड एट द सेम टाइम एलिफेंट इन द रूम भी बलूचिस्तान ही है। अगर बलूचिस्तान का मसला हल होना बहुत ज़रूरी है, अगर आपने ये ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स की ये जो हमारी मादनियात की इंडस्ट्री खोलनी है, तो बलूचिस्तान के ऊपर अगर आप ये आउट ऑफ बॉक्स थिंकिंग कर रहे हैं तो सोल्यूशन की भी आउट ऑफ बॉक्स है। आने वाले दिनों में उस पर भी हम बात करेंगे। आज लेकिन हम ज़रा करंट पॉलिटिक्स पे आ जाएँ। हमें ज्वाइन किया हुआ है डॉक्टर फरहान साहब ने, सेंटर सीनियर लीडर हैं PMLN के। उमैर नियाजी साहब हैं, ये MNA हैं PTI के, सीनियर लीडर हैं। और हमें कामरान मुर्तज़ा साहब ने भी ज्वाइन कर लिया है, सेनेटर हैं, कर रहे हैं अभी थोड़ी देर में JUIF के। ज़रा यहाँ से शुरू कर लें। इतना बड़ा दिन आपका, इतना बड़ा इवेंट और इम्पॉर्टेंट इवेंट फॉर पाकिस्तान, इस तरह की चीज़ें होती हैं। फंस आप लोग कहाँ गए? मुलाकात नहीं करने दे रही। वहाँ एक नया तमाशा लग गया, जर्नलिस्टों से बदतमीज़ी कर रही है पंजाब पुलिस। पंजाब पुलिस को तो बहाना चाहिए किसी के गले चढ़ने का, उनसे बदतमीज़ी हो रही है, फैमिली आगे पीछे हो रही है। वाई? ये कौन करता है? ये प्लान्ड होता है कि सिंपल ये कैपेसिटी क्राइसिस है आप लोगों का? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आज भी इमरान खान साहब से 6 लोगों ने मुलाकात की है। आज भी उनमें एक पॉलिटिकल थी और बाकी जो थी वो लॉयर्स की थी। अब जो मुलाकात ये भी ख्वार होके आए हैं सारा जेल मैनुअल नहीं, मैं आपको रिपोर्टेड बात बता रहा हूँ, आप चेक कर लीजिएगा। जो मैनुअल के मुताबिक फैमिली के साथ मुलाकात थर्सडे को ही हो सकती है। अब मुझे नहीं एग्जैक्टली मालूम कि ये रोजाना का एक हमारा एक न्यूज़ आइटम है कि हर रोज ये तो फिर 2 बहनों को इजाजत क्यों दी? अलीमा खान को क्यों रोका? फिर आप तीनों को रोक देते और यही कहते हैं कि भाई आज दिन नहीं है, आप ना आए।
نہیں دیکھیں اس کی کوئی نہ کوئی وجہ ہوگی، ایگزیکٹلی تو مجھے اس کا نہیں معلوم وہاں پہ کیا معاملہ ہوا، لیکن میں یہ ضرور بتا سکتا ہوں کہ ادھر جو ہے وہ پتھراؤ ہوا پولیس والوں کے اوپر، ان کو جو ہے وہ پی ٹی آئی کے کارکنوں نے بہت برا بھلا کہا، دھکے دیے. اس کے بعد یار پھر پنجاب پولیس نے رسپونڈ ہی کرنا تھا نا، وہ کیا کرتے. تو جرنلسٹوں کو کیوں مارا آپ لوگوں نے، رپورٹروں کو کیوں مارا؟ جرنلسٹوں کو اگر مارا تو میں معذرت چاہتا ہوں، لیکن ویسے کوئی انٹینشن یہ والی نہیں تھی ہماری. لیکن میں یہ آپ کو بتا دوں کہ ان کی بہنوں کو بھی ہم نے بڑی عزت کے ساتھ وہاں سے لے کے جو ہے وہ ایک شادی ہال ہے وہاں پہ ان کو رکھا، اور اس کے بعد وہ ایونچولی انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ وہ لاہور جانا چاہتی ہیں تو وہ چلی گئی. یار دوپہر سے لے کے رات کے 9:30 تک انہوں نے کیا کرنا. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ روزانہ جا کے کورٹ سے جا کے لے آنا کہ جی آج ملاقات کرانی ہے، اس کی ملاقات، اب یہ بھی کوئی طریقہ تو نہیں ہے نا کہ آپ روزانہ کے حساب سے ملاقاتیں کر رہے ہیں. اگر کورٹ کہہ رہی ہے، کورٹ کی اجازت ہے، پھر آپ تو اس کو کچھ نہیں کر سکتے. نہیں میں یہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن کوئی طریقہ نہیں ہے نا. آپ مجھے بتا دیں کہ میاں نواز شریف صاحب سے جمعرات والے دن بھی نہیں ملنے دیتے. میں پرسنلی اس کا ٹٹ فار ٹیٹ ہو رہا ہے. ٹٹ فار ٹیٹ نہیں ہو رہا، ٹٹ فار ٹیٹ ہو رہا تو پھر جمعرات والے دن. جب یہ لوگ یہ حرکتیں کرتے تھے تو ہم ان کو کرٹیسائز کرتے تھے. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں تو صرف ایک دن کی بات کر رہا ہوں، نہیں روزانہ کی بات ہے. یہ ٹو رانگز ڈونٹ میک ون رائٹ. آپ یہ تو نہ بات کریں گے جی کیونکہ ہو جیسا میں یہ کہہ ہی نہیں رہا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جمعرات کے علاوہ تو کوئی ملنے کا تصور ہی نہیں تھا، اور جمعرات والے دن بھی بعض اوقات ملاقات نہیں ہوتی تھی. میں خود پرسنلی بہت دفعہ گیا ہوں وہاں پہ. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں یہ تو تھے ہی برے نا، چلیں یہ تو تھے ہی برے. بات یہ ہے کہ دیکھیں ورنہ پھر اس جیل مینول کو ختم کر دیں. میں آپ کو یہ کہتا ہوں باقی لوگوں کو بھی اجازت دے دیں کہ وہ جتنی دفعہ ملنا ہے مل لیا کریں. یہ نا جیل مینول نہ بتایا کریں، اس طرح ہوتا نہیں ہے نا. تو باقی کتنے لوگوں کے لیے آپ اتوار کو صبح 7 بجے جیل کھولتے ہیں، وہ بھی تو نہیں کھولتے. میں یہی کہہ رہا ہوں نا، میں یہ کہہ رہا ہوں پک اینڈ چوز نہیں ہوتا، پھر اصولوں کی بات نہ کریں. ساری جیلیں کھول دیتے ہیں نا اور سب کو الاؤ کر دیتے. آپ لوگ کیا زبردستی کیے تھے آج؟ نہیں دیکھیں جیل مینول کا بار بار حوالہ دے رہے ہیں. جیل مینول کی دھجیاں انہوں نے بھیکھیری ہیں. دیکھیں ایک ملاقات فکسڈ ہے، اسکیجول میٹنگ ہے، منگل والا دن فیملی کی ملاقات کا ہے جس میں آپ تھرسڈے کو تو آپ کے پولیٹیکل لیڈر آج فیملی، مجھے بھی یاد آ گیا تھرسڈے پولیٹیکل لیڈرز کا ہے، لوئرز بکلا کے آگے پیچھے، اور یہ ٹیوزڈے فیملی کا. خود دیکھیں ایک ایسا شخص جس کے خلاف آپ نے 200 پلس ایف آئی آرز بنائی ہوئی ہیں، اسے کیا کلائنٹ ایکسیس کے تحت اسے اپنے وکیل سے ملنے کا حق نہیں ہے؟ اسے آئین یہ حق دیتا ہے. کیا اس کے وکیل نہیں جا سکتے؟ تو اسی لیے کورٹس نے کہا کہ 6 وکلا اور 6 فیملی ممبرز ٹیوزڈے والے دن ملیں گے. اور یہ آج سے نہیں چل رہی، یہ خان صاحب 5 اگست سے جیل میں ہے، تب سے یہ چلی آ رہی ہے. مگر کیا ہے کہ 26 نومبر کے بعد ایک تنگ نظری آ گئی کہ خان صاحب کو ملنے نہیں کسی سے دینا. اب دیکھیں یہ کون ہوتے ہیں ڈیسائیڈ کرنے والے کہ علیمہ خان نہیں ملیں گی، باقی 2 بہنیں ملیں گی. وہ تو آج دوسری بہنیں ڈٹ گئیں، کھڑی ہو گئیں اپنی بہن کے ساتھ. اور پھر آپ نے دیکھا کہ لیکن آپ کے دوسرے ملاقاتی نہیں ڈٹتے لسٹ والوں کے ساتھ. دیکھیں اس میں وہ سلمان اکرم آزاد پھٹ گئے ہیں، میں سناتا ہوں ابھی آپ کو. وہ بھی بالکل ٹھیک ہے، مگر دیکھیں پارٹی میں دیکھیں اگر بیرسٹر گوہر صاحب گئے ہیں وہ پارٹی کے چیئرمین کا رائٹ ہے. بیرسٹر گوہر ہمیشہ جاتے رہے کہ وہ پارٹی لسٹ پہ نہیں جاتے رہے. ہمیشہ جب بھی گئے ہیں انہیں انٹرٹین کیا گیا ہے کیونکہ پارٹی چیئرمین ہے. کم از کم اتنا تو لیوریج انہیں دینا ہے. مگر آپ باقیوں کی بات کریں، ہاں جی جس طرح طے ہو وہ فالو ہونا چاہیے. جس طرح سیکرٹری جنرل لسٹ دیں اس کو فالو ہونا چاہیے. ظاہری بات ہے اس میں اڈیالہ والے پک اینڈ چوز اس میں بھی آتے ہیں. میں ایک بات ایڈ کر دوں بیچ میں. دیکھیں مجھے آپ ایک بات بتائیں، ٹھیک ہے ہم عدالتوں کی ساری بات مانتے ہیں، یہ کوئی دنیا میں کوئی جیل سے بیٹھ کے آرٹیکل لکھ رہا ہوتا ہے انٹرنیشنل جرنلز کے اندر اور ایک کے بعد دوسرا پبلش ہو رہا ہوتا ہے؟ ان کی بھی ذمہ داری ہے نا کہ آپ جو آرٹیکل انٹرنیشنل بڑا کچھ ہم نے بھی دیکھا ہے، مجھے یاد ہے. لیکن پبلش تو نہیں ہو رہی ہوتی نا اس طرح. مطلب پبلش ابھی آپ کے آرٹیکل میاں صاحب کی کوئی آرٹیکل جیل سے نہیں آیا. میاں صاحب کی تقریریں بھی چلتی تھی ٹی وی پہ، اور وہ ویسے پابندی تھی جب میاں صاحب تھے جیل میں، جب سے تو پابندی تھی. نہیں جب واپس بھی آئے تھے تو پابندی تھی. وہ تب بھی کانوکٹ ہی تھے، وہ تو بعد میں آ کے چیزیں ہوئی تو ان کا ارائیول بھی دکھایا گیا، ان کی ایئرپورٹ اس کے بعد تو بالکل بند کر دیا نا، بلیک آؤٹ کر دیا. یہاں پہ کوئی فوٹو بھی نہیں آتی، کچھ بھی آتی. اس لیے ان باتوں میں نہ ہی جائیں، باتوں میں نہ جائیں. مالک صاحب بلیک آؤٹ تھا میاں نواز شریف صاحب کے اوپر، تصویر نہیں دکھا سکتے. سر ان کی تقریریں ہم چلاتے رہے شو میں، نہ کریں. وہ تو جب حالات بہتر ہو گئے پھر آپ نے چلائی ہے نا. چلاتے رہے. جولائی 2019 سے نومبر 2020 تک نہیں تھا. اس کے بعد پھر میرا نہیں خیال قانون میں کوئی اگر کوئی مفرور ہو تو ان کی بایو میٹرکس ایئرپورٹ پہ جا کے ٹیمیں کرتی ہوں، وہ بھی نہیں ہوتا نا. ان باتوں میں نہ جائیں، وہ پھر وہ ڈیفینڈ نہیں آپ کر سکتے. نہیں سر آ کے کروائیے، کیا ہو گیا آپ کو؟ وہ تو ٹھیک ہے، اور قانون تو نہ لکھو نا دوبارہ، قانون تو پورا کیا. اچھا کامران مرزا صاحب نے بھی جوائن کر لیا. السلام علیکم کامران صاحب. وعلیکم خیریت سر، ٹھیک ٹھاک ٹھیک ٹھاک. آج آپ نے وہ بڑی مصیبت پڑی ہوئی، کل سے بڑی بحثیں شروع ہو گئی ہیں جب سواتی صاحب کا بیان آیا اور اس میں بہت لیدیں شروع ہو گئی.
रईस एक असर आपने पूरी कर दी, आज आपने एक एक्स पे अपनी पोस्ट गाड़ दी है कि पीटीआई ने एस्टैब्लिशमेंट से राब्ते करके हमारे साथ तय की गई बातों और शराइत की खिलाफ वर्जी की है। जब तक पीटीआई एस्टैब्लिशमेंट से राब्तों पर वजाहत नहीं देती आगे नहीं बढ़ सकते। मेरा कहना यकीनन ये हो सकता है, मगर ये वो एक्स पे जो है ना वो पोस्ट मैंने नहीं गढ़ी है, पता नहीं कौन सा फेक अकाउंट है, किसी और का है। अच्छा ये आपका नहीं है? ये मेरा नहीं है, तस्वीर मेरी लगी है। अच्छा, जो भी इसको डील कर रहा है हाँ। वो पार्टी लाइन से बाहर नहीं जाता, ये एक अजीब सी बात है। तो लेकिन आप इससे एग्री करते हैं, इस आपके ये ख्यालात से मुत्फिक हैं आप? मैं थोड़े से नरम लहजे के साथ उसमें वैसे उसमें आपके माजी में भी आपका खैर ये स्टांस था। अली जफर साहब ने एक प्रोग्राम में बात करते हुए आज आसमा के उन्होंने उस पर क्लैरिफिकेशन दी, आज सुन लें, शायद आपकी तसल्ली हो जाए। बिल्कुल, मुलाकात आज हुई। उन्होंने कहा कि जहां तक ताल्लुक है हमारा मुज़ाकरात का या कोई डायलॉग का, जो स्वाति साहब ने जो किया था वीलॉग, और उसमें मैंने पूछा उनसे कि आपने क्या इंस्ट्रक्शन दी थी, तो उन्होंने यही कहा कि हाँ, मैंने कहा था कि अगर मुल्क और कौम के लिए ज़रूरत है किसी किस्म की मुज़ाकरात की या डायलॉग की, तो वो ज़रूर उनको मैंने परमिशन दी है। उसमें मैंने बड़ा वाज़ेह तौर पे ये कहा है कि मेरा ज़ाती कोई उसमें मुफाद ना ढूंढा जाए, ना बात की जाए। सुन लिया। अब आप क्या कहते हैं, तसल्ली होगी आपकी? हाँ, ऐसा नहीं, वो मुझे तसल्ली है। वो उसमें ऐसा है कि खाली सवाती साहब का वो नहीं आया स्टेटमेंट, अली अमीन साहब की जो है 2.5 घंटे 3 घंटे की जो मुलाकात है हाँ। वो थी, फिर वो डॉक्टर्स वाला किस्सा था, तो ये सारा कुछ था। और अच्छा, इससे पहले हमारे अंदर पार्टी के अंदर ये बात डिबेट हुई है। इस वक्त फैक्ट तो यही है कि अगर किसी के पास स्टेट पावर है तो वो JUI है, और हम ये नहीं चाहते, ये हमने पहले डिबेट किया है कि कोई हमारी स्टेट पावर को इस्तेमाल करके एस्टैब्लिशमेंट के साथ अपनी बार्गेनिंग की जो है ना के मामला बेहतर बनाए। ये हमने इसलिए ये कंडीशन रखी थी, और वो जो हमने कन्वे किया था, जो मेरे साथ असद कैसर साहब थे उनको कन्वे किया था, और बाकायदा नोट्स लिए थे। जो और दोस्त बैठे हुए थे, नाम मैं उनका बता सकता हूँ, उन्होंने नोट्स लिए थे। और ये उसमें वन ऑफ द कंडीशन थी कि कोई पार्टी जो है इंक्लूडिंग JUI, ये नहीं होगा कि गवर्नमेंट से या एस्टैब्लिशमेंट से वो फिर अपने तौर पे जो है ना वो आंखें लड़ाना शुरू कर दे ना, वो किसी के कंधे पे चढ़ के। तो ये जो है ना वो फिर अब ये जो ईद के तीसरे दिन से मामला शुरू हुए हैं, सवाती साहब की वो कुरान शरीफ उठा के वो जो आ गई है सब कुछ, तो अब हमको फिर जो है ना कि भाई हम तो अपनी तहरीक तो हम चला सकते हैं, हम खुद चला सकते हैं, हमारा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये एक तरफ जो है ना वो बात कर रहे हैं। अच्छा, एक और चीज जो हमको जो डिस्टर्ब करती है, जिस इत्तेहाद में ऑलरेडी ये हैं, क्या उनको एतमाद में लिया ये सब कुछ करने से पहले? ये भी एक सवाल है। तो हम मुझे नहीं पता कि मौलाना साहब या पार्टी क्या फैसला करती है, मगर कहीं इस्तेमाल होने के लिए हम तैयार नहीं है। अच्छा, ये तो बता दें, नोट्स कौन ले रहा था? इनके बहुत मोहतरम नाम है, नाम मैं बता सकता हूँ, हुसैन साहब थे। अच्छा, मैं सब जरा आपसे शुरू करते हैं, आज आपका दिन थोड़ा सा टफ होगा आपके लिए। मेरे से नहीं, उमैर साहब से, उमैर नियाजी साहब से आप पूछते हैं ना, PTI को आज लेके बैठे हैं, कभी आप कहते हैं नहीं होगा, अब मान गए हैं कि बातें होंगी। ये लोग तो चिल्ड प्रोग्राम है, ये कहते हैं कि जहाँ आपने ऐसे बयान दिए हुए कि मुझे कुछ हुआ तो मेरी ज़िंदगी मौत का जिम्मेदार चीफ होंगे, DGI होंगे, तो उनको ये फिक्र नहीं है। वो कहते हैं कि ताल्लुका ठीक नहीं हो सकते। आप लोग ब्लो हॉट ब्लो कोल्ड कर रहे हैं। और इंटरेस्टिंग चीज़ ये हुई है कि कल ही मैंने ये बात राना साहब से पूछी कि यार आप लोग क्यों नहीं मिलने देते, किन लोगों को मिलवाते हैं, क्यों ऐसी बात करते हैं। उनका जवाब सुन लें, और फिर आज आपके सेक्रेटरी जनरल ने जो कहा है वो भी सुन लें। बिकॉज इस पर लग ये रहा है कि पहले होता था PTI वर्सेस एस्टैब्लिशमेंट, PTI वर्सेस PMLN, PTI वर्सेस PPP, अब लगता है बन गया है PTI वर्सेस PTI। जरा सुन लें कि ये कल की क्या बात हुई और आज क्या बात हुई। ये कौन करवाता है कि ईद पे ना अलीमा खान मिल सके, ना सलमान अकरम राजा मिल सके, ना जुनेद अकबर के में से मिल सके, और 2.5 महीने बाद अचानक अली अमीन गंडापुर मिल सकते हैं, बैरिस्टर सैफ मिल सकते हैं, जो लिस्टें वो देते हैं उस पर कोई मुलाकातें नहीं होती। तो फिर ये कौन करवाता है अगर आप लोग कुछ नहीं करवा रहे? तो जो लोग मुलाकात करने के लिए गए ये लोग हमारे लोग हैं। सलमान अकरम राजा साहब उनके सेक्रेटरी जनरल। होना तो ये चाहिए था कि वहाँ पे 10, 15, 20, 50 लोग जो भी पहुंचे थे वो वहाँ पे
रुकते और वो कहते कि जी हमारे ये सेक्रेटरी जनरल साहब हैं, वो जिन लोगों को अलाउ करेंगे। सर वो कह रहे हैं हम 8-8 बारी गए हैं, 9-9 बारी गए हैं, घंटों इंतजार किया, हमें अंदर नहीं जाने देते, अपनी मर्जी के लोगों को जाने देते हैं। नहीं, मामला ये कि मर्जी के लोग क्यों जाते हैं? वो लोग कहें कि नहीं जी हम तो सलमान राजा साहब हमारे सेक्रेटरी जनरल हैं, उनकी इजाजत से हम जाएंगे वरना हम नहीं जाएंगे। देखे ना, अब जो हाई कोर्ट में वहां पे जो बात हुई है, उस वहां पे जो बात हुई है, उस जो वहां पे पीटीआई ने जो फैसला किया वो उनके सेक्रेटरी जनरल के तौर पे उन्होंने वहां पे रिटन स्टेटमेंट दी और उसके मुताबिक कहा कि जी हम वहां पे मामलात को इस तरह से चलाएंगे। अब उन्हीं के लोग जो है वो जाके वहां पे अदरवाइज कर रहे हैं, तो अब ये हमारी ड्यूटी है कि हम वहां पे जाके इनका जो है वो डिसिप्लिन जो है वो उसको इंश्योर करें। आज जो कुछ हुआ ये बिल्कुल नाकाबिले कबूल है। बहनों को कहा गया 2 चली जाएं, 1 ना जाए, क्यों सर झुका के 2 जाएं और 1 को पीछे छोड़ दें? हम नहीं हैं ताबे किसी की ख्वाहिश के। अगर खानदान का हक है जाना तो पूरा खानदान जाएगा। बहनों ने गैरत का सबूत दिया जो कहा कि हम में से कोई भी नहीं जाएगा अगर आप 1 को नहीं भेजते। यही कुछ होना चाहिए जब वकला की बात हो या सियासी रुफका की बात हो। जो फैसला हमने किया आइन और कानून के मुताबिक कि ये लिस्ट है जो जाएगी, ये वो लोग हैं जो मिलेंगे, आप नहीं उसमें से 1 को उठा के भेज सकते और बाकियों को कहें सर झुका के चलो तुम हमारी खुशनूदी में हो इसलिए तुम भी सब चले जाओ। हम इसके खिलाफ एहतजाज करेंगे, मैं इसके खिलाफ एहतजाज करूंगा। मुझे इस पे अफसोस है कि पार्टी डिसिप्लिन जो है उसको फॉलो क्यों नहीं किया गया। जो लोग गए हैं मैं उनसे नाला हूं। अगर मैं सड़क पे खड़ा हूं, मुझे पुलिस ने घेरे में लिया हुआ है, बहनें जमीन पे बैठी हुई हैं, उनको पुलिस ने घेरे में लिया हुआ है, उनको छोड़ के 4 लोग अंदर चले जाएं, ये किस किस्म का पार्टी का नज़म था? हम इस पे एक्शन लेंगे। मैं बिल्कुल इस बारे में वाज़ेह हूं कि ये नहीं होना चाहिए था। जब हमारा एक नज़म है, एक तरीकाकार वज़ा किया गया, हमने कहा कि ये लोग मिलेंगे। वो कौन होते हैं फैसला करने वाले कि कौन मिलेगा और कौन नहीं मिलेगा? जो लोग उनकी ख्वाहिश के तहत जाके मिलते हैं वो अपने आप को हमारी नजरों में मशकूक करते हैं। वो कहते हैं जो मिलते हैं ना, वो राणा साहब ने भी कहा, पहली बार इन दोनों को मैं देखा एक बात पे इत्तेफाक हो गया। वो कहते हैं क्यों मिलते हैं, जाके इनकार कर दें, और वो मशकूक हैं। आप यही अब आप लोगों का ख्याल है कि जो लोग उस लिस्ट के बाहर जाके मिलेंगे, चाहे वो अली अमीन गंडापुर हो, चाहे वो बैरिस्टर सैफ हो, चाहे वो बैरिस्टर अली जफर हो, चाहे कोई भी हो, इसका मतलब वो लोग मशकूक हैं, वो और अल्लाह नहीं ना। अच्छा देखिए, खान साहब से मिलना कौन नहीं चाहेगा? पार्टी में हर एक बंदे की ख्वाहिश है कि खान साहब से मुलाकात करें। अगर पीटीआई के जलसों का अहवाल देख लें, स्टेज पे सारे लोग किस लिए चढ़ जाते थे? वो इसलिए नहीं कि आपका सेक्रेटरी अच्छी जगह से देख सके कि जो लोग जाएंगे लिस्ट के बाहर वो मशकूक हैं, वो इनकी गेम कर रहे हैं। नहीं देखें, इतना भी नहीं। देखें, डिसिप्लिन के इश्यूज ज़रूर हैं। देखें, इन चीज़ों को सॉर्ट आउट किया जा सकता है। क्या पार्टी ने ये चीज़ पहले डिसाइड की हुई है कि कोई लिस्ट से बियॉन्ड जाएगा, किसी ने नहीं जाना, किसी एक को रोकेंगे तो कोई भी नहीं जाएगा? इस तरह का तो अभी तक फैसला ही नहीं किया ना। बात है कि ये अपना थोड़ा सा हाउस भी इन ऑर्डर करने की ज़रूरत है। बात है लिस्ट दी है, ये अच्छी बात है, लिस्ट जानी चाहिए, बल्कि लिस्ट 1-2 दिन पहले तैयार कर लेनी चाहिए और आपस में मशावरत के अमल को और बेहतर बना लें। अब देखिए, जैसा बैरिस्टर गौहर गए, अली जफ़र गए, अब हम उनको इस तरह से कहें कि जी वो पार्टी के गद्दार है, तो ये भी नहीं जो है ना मुनासिब बात। तो आप कह रहे हैं कि सेक्रेटरी जनरल साहब आपके ख्याल में ज्यादा गुस्से में आ गए, ओवर रिएक्ट कर रहे हैं? आगे, मगर इस चीज़ को सॉर्ट आउट किया जा सकता है। देखें, इसके पहले आप वाजे कर लें ना टीओआस के, अगर आइंदा फ्यूचर में ऐसी सूरत हाल, देखें ये तो बननी है, मगर खुद देखें, खुद आप एक इस चीज़ का फैसला करें कि 6 वकला गए हुए हैं, 6 वकला में से 1 रह जाता है। क्या 5 वकला जिनके मुख्तलिफ तरह के केसेस रोक दिया जाता है, मगर क्या वो 5 भी ना जाएं जिन्होंने वाइटल इंस्ट्रक्शंस लेनी है? तो वो भी तो एक इशू है ना। खान साहब के कोई थोड़े तो केसेस नहीं है। जैसा पॉलिटिकल साइड का है, पॉलिटिकल साइड का एक और डायलेमा है। देखिए, जब अली अमीन की आप बात करते हैं, देखिए अली अमीन का एक डिफरेंट रोल है। अली अमीन एपेक्स को हेड करता है केपीके की, उसका और लेवल का गवर्नमेंट लेवल पे इंटरेक्शन है, उसका एक और प्रोटोकॉल है। अली अमीन इन दिनों में नहीं मिलता, अली अमीन बियॉन्ड भी दिनों की मुलाकात होती है। आपने अभी पिछले दिनों भी देखी, ईद पे मुलाकात होनी किस तरह से हुई, अली अमीन की हुई ना, तो जाहिर बात है उसका एक डिफरेंट रोल है, उसको डिफरेंट तनाजुर में लें। वो पार्टी डिसिप्लिन से बाहर है। नहीं, पार्टी डिसिप्लिन, वो अपनी एफर्ट से एक मुलाकात कर रहे हैं ना, उसमें केपी की गवर्नमेंट इन्वॉल्व होती है, वो फैसिलिटेट कर रहे हैं। मुलाकातें रोकने का फायदा क्या है? पाबंदी तो वैसे ही है, ना तकरीर चल सकती है, ना आवाज़ चल सकती है, ना दिखाया जा सकता है, ना किसी के आम मीडिया का तो एक्सेस है नहीं। तो आप लोगों की मुलाकातों पर इतना तोड़ क्यों? बिकॉज इनका ख्याल ये है कि आप एक ख़ास सोच के लोगों को जाने देते हैं, उनको नहीं जाने देते जिनको हॉक्स समझा जाता है कि यार ये सख्त लोग हैं, ये ज़रा ज़्यादा रेजिस्टेंस की बात करेंगे, खान साहब नू पुठे पासे लाएंगे बकौल आप लोगों के। मसलन सलमान अकरम राजा बड़ा उनका एक एग्रेशन है, जुनैद अकबर ने उनके केपी के प्रेसिडेंट वो है, अलीमा खान बड़ी टफ हैं इस मामले के अंदर।
تو آپ لوگ کر تو کچھ رہے ہیں نا, یہ پک اینڈ چوز تو کرتے ہیں نا. دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ مجھے بتائیں یہ جو 26 نومبر والا معاملہ ہوا ہے, کیا یہ ٹھیک معاملہ تھا کہ باہر سے ایک فورن ایس سی او کا سبمٹ ہو رہا ہے اور باہر جو ہے وہ کھپ مچی ہوئی ہے, پھر وہ بیلاروسیا کا پریزیڈنٹ آیا اس کے اوپر بھی یہی ہوا. تو یہ تو اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی ہے نا کہ وہ انتشار کو روکے. اگر کوئی انتشار پھیلا رہا ہے تو ہم اس کو پھیلانے دیں, یہ بھی تو نہیں ہو سکتا نا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو چاہیے وکیل جا کے ملیں گے, ان کی مرضی کے فیملی ملے گی تو انتشار پھیل جائے گا. پھیلا تھا نا, نہیں پھیلا تھا کیا 9 میں انتشار نہیں تھا, 26 نومبر انتشار نہیں تھا. یہ جو پچھلے اتنی لمبی کہانیاں ہیں انتشار کی پچھلے, وہ اگر آپ چاہتے ہیں تو پھر ہم شروع کر دیتے. لیکن بات یہ ہے کہ ان کی پارٹی کا ڈسپلن کا بھی ایشو ہے. ان کے جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھئی آپ جو پارٹی کی طرف سے جن کی انسٹرکشن آئے وہ جائیں ملنے کے لیے, باقی لوگ وہاں جائیں نا. اب وہ ڈسپلن کا کام ان کو کرنا تو ہماری ذمہ داری نہیں ہے, یہ تو ان کی اپنی پارٹی کی ذمہ داری ہے. تو یہ اس کو اس تناظر میں پھر مجھے آپ ایک بات بتا دیں, دیکھیں کیا پاکستان کے اندر جو ہے وہ مسائل ختم ہو گئے ہیں, کیا جو ہے وہ روزگار کا اور بہت سارے کیا کہتے ہیں مہنگائی کا اور بہت سارے مسائل ابھی نہیں ہیں اس ملک کے اندر, کہ ہم جو ہے روزانہ ایک ہی بات ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں کہ جی ان سے ملاقات ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی. ملاقات اور ہو بھی رہی ہے ملاقات, چلو نہ ہو رہی ہو نا ملاقات تو پھر بھی بندہ سمجھ میں آتا ہے. میاں صاحب کو تو ملاقاتوں کا مسئلہ اس لیے نہیں ہوا نا کہ وہ تو پاکستان میں رہتے نہیں ہیں. نہیں پاکستان میں چلے گئے, کہاں چلے گئے؟ نہیں تو وہ 1.5 سال تو جیل میں تھے نا, اس کے بعد چلے گئے تو 1.5 سال تو جیل میں, کتنے سال باہر رہے؟ نہیں تو 2 دفعہ جیل گئے ہیں, 4.25 سال جیل کاٹی ہے. اور بتا دیں کہ انہوں نے بھی ابھی تک 4.25 سال بھی نہیں کاٹی. میاں صاحب کی اگر آپ نے مثال لینی ہے تو آپ 2 ان کی ایڈ کر لیں, اتنی بنتی ہے. حکومت دے دیں 30 سال ہمیں دے دیں, 2 سال ہم اس کے اینڈ میں کاٹ لیں گے. 2 سال ہمارے ہو گئے ہیں, 30 سال اگلے ہمیں دے دیں. 4 سال جو ہے وہ عمران خان صاحب نے وزیر اعظم 4.25 سال رہے اور میاں صاحب 9.5 سال. آپ چاہتے ہیں کیا ماحول ہونا چاہیے؟ آپ چاہتے ہیں کوئی ملنے نہ جائے, کوئی بات نہ ہو, بس ہفتے میں ایک باری ملاقات ہو اور سارے پریٹینڈ کریں کہ عمران خان پتہ نہیں ہے نہیں ہے, بس یہ ماحول خاموشی چاہیے. ہم یہ نہیں چاہتے, ہم یہ چاہتے ہیں کہ کوئی مطلب کہ باقی بھی اور بھی لوگ جیل میں ہیں, ان کے بھی رائٹس ہیں. آپ بالکل یہ نہ کرتے نا کہ کوئی بھی آ رہا ہے جا رہا ہے مل رہا ہے, روزانہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں, دن میں 3-3 4-4 5-5 لوگ جا رہے ہیں. یہ بھی تو کوئی طریقہ نہیں ہے نا ملاقاتیں کرنے کا. آپ پھر ختم کر دیں, پھر ان کو جیل سے نکال دیتے ہیں. یہی ہے, پھر ان کو باہر نکال کے بٹھا دیتے ہیں. ریکارڈ پبلک کر دیں. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جتنی ملاقاتیں عمران خان صاحب کی ہوئی ہیں آج تک کسی اور پولیٹیکل لیڈر کی نہیں ہوئی. اور مجھے تو میاں نواز شریف صاحب کو تو اٹک جیل میں رکھا تھا, اس وقت تو اتنی سختی تھی, اس وقت تو کسی کو نہیں ملنے دیتے تھے. فیملی کے علاوہ تو کوئی جا ہی نہیں سکتا تھا ادھر, بہت ریئر کوئی پہنچ سکتا تھا. تو یہ معاملات تھے. اس سے اور بڑے بڑے ظلم اس ملک میں ہوتے رہے ہیں. تو بہت ان کو اچھی جیل ملی ہے, ان کو شکر ادا کرنا چاہیے کہ ان کو اپنی مرضی کے کھانے مل رہے ہیں, ان کے لوگ مل رہے ہیں, آ رہے ہیں, ان کو ایکسرسائز کی مشینیں ملی ہوئی ہیں, باہر مطلب ان کی جو خواہشات تھیں وہ ہم پوری کر سکتے تھے, وہ کر دی ہیں. جیل اچھی بات کریں کہ کیسوں کی نوعیت پہ دیکھیں آپ نے کس طرح کی کیسز میں عمران خان کو رکھا ہوا ہے. مطلب آپ چیزوں پہ آپ کو مطلب شرمندگی ہونی چاہیے, بجائے اس کے شرمندگی ہونے کے ہم کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے جیل میں فیسیلیٹیٹ نہ, وہ آپ نے فیسیلیٹیٹ کیا ہے. جس طرح کے کیسز بنائے, کل کو یہ کیسز ختم ہونے ہیں. پھر اس کے بعد جس طرح آپ واپس آئے, عمران خان نے بھی واپس آنا ہے. پھر سائیکل ریورس ہوگا. چیف منسٹر کیوں نہیں آئے؟ وہ سائیکل تو آپ نے شروع کیا, آج کے پی چیف منسٹر کیوں نہیں آئے؟ یہ معدنیات کے اندر کے پی کا بھی بڑا فیوچر ہے. ہاں نہیں ہے بالکل, مگر دیکھیں کے پی کے جو معدنیات ہیں, دیکھیں اوور آل وہ کے پی کے ہیں, یا بلوچستان کی ہم بات کریں وہ بلوچستان کے ہیں. دیکھیں ابھی اس وقت جو ماحول بنا ہوا ہے, دیکھیں ہم ہر کوئی چاہتا ہے پاکستان میں انویسٹمنٹ ہو, مگر کیا پولیٹیکل سٹیبلٹی جو اس ملک میں نہ ہو, وہاں اکنامک ایکٹیویٹی اگر وہ آ جاتے تو کیا ہوتا؟ ایک میسج آتا کہ ٹھیک ہے سارے چیف منسٹرز بیٹھے ہوئے ہیں اور نیشنل ایشو پہ سارے اکٹھے ہیں, تو اس میں کیا مسئلہ؟ نیشنل ایشو پہ ابھی کس طرح کے پی کے کی گورنمنٹ کو انگیج کریں. منرلز کے معاملے میں کیا انگیج کیا ہے کسی نے کہ جی یہ انویسٹمنٹ آنا چاہ رہی ہے؟ دیکھیں آپ کے پی کے کی گورنمنٹ کو تو سانس نہیں لینے دے رہے. آپ بار بار اس کو بلیم کر رہے ہیں دہشت گردی کے معاملات میں, دوسری چیزوں میں. آپ اس کے مرج ڈسٹرکٹس کا حصہ نہیں دے رہے. وہ بار بار این ایف سی ایوارڈ کا حوالہ دے رہے ہیں کہ ہمارے پیسے ہمیں دیں. کل بھی ان کا کالنگ اٹینشن نوٹس لگا ہوا تھا. ان چیزوں پہ تو آپ دیکھ نہیں رہے. اب آپ کی نظر کے پی کے ان وائٹل ریسورسز پہ. دیکھیں اگر سندھ اپنے پانی کے لیے شور اٹھا سکتا ہے تو کیا بلوچستان اور کے پی کے کا جائز نہیں ہے کہ وہ اس چیز پہ بات کریں؟ کامران بھائی ایک بات تو بتائیں, سندھ کا ایشو چل رہا ہے پانی کے اوپر, وہ بڑا ایزیلی ڈویبل ہے. اگر نیٹ میٹرنگ سسٹم گورنمنٹ لگا دے تو بحث ختم ہو جاتی کہ صوبے کا کتنا پانی کہاں جا رہا ہے, وہ بھی کلیئر ہو جائے گا. کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ بلا کے اس کے اندر آپ اس مسئلے کو حل بھی کر سکتے ہیں. کے پی کے اندر اب یہ منرلز والے ایشو پہ آج یہ لوگ نہیں آئے.
کہ بھائی کچھ لوگوں کا خیال یہ بھی ہے کہ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی شاید ان پروجیکٹس پہ خاص طور پہ سٹانس لیتے ہیں جس کے اندر ان کو یہ لگے کہ یہ ہائبرڈ رجیم کے ماڈلز ہیں، پیورلی پولیٹیکل گورنمنٹ کے نہیں ہیں، تو شاید یہ میسیجنگ بھی ہو رہی ہے. آپ کے خیال میں میسیجنگ ہو رہی ہے، ڈیلیبریٹ میسیجنگ ہو رہی ہے ان دونوں چیزوں پہ، کہ یہ بس چانس کی بات ہے کہ اوپر نیچے دو چیزیں ہو گئی ہیں؟ نہیں، یہ جو پانی والا مسئلہ ہے اس میں تو زرداری صاحب موجود تھے اور امپلائڈ یا ایکسپریس کنسنٹ تھی کہیں نہ کہیں. بعد میں جے یو آئی نے کمپرسنوں نے شور مچایا تو اس کے بعد جو ہے نا پھر انہوں نے بھی شور مچانا شروع کر دیا. تو اس میں تو ایشو یہ ہے. باقی جہاں پہ یہ باقی پرابلم ہے اس کے معدنیات والوں کی، دیکھیے یہ ڈیوالو سبجیکٹ ہے. ڈیوالو سبجیکٹ میں انٹر ہو رہے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ پی کے سی ایم نے جو کچھ کیا وہ اچھا کیا، مگر جو ہمارے سی ایم نے کیا وہ بھی اچھا نہیں کیا. ہم اپنے ہاتھ کاٹ کے جو ہے وہ پکڑا رہے ہیں اور جو کچھ ہمارا ہے وہ بھی دے رہے ہیں. صوبوں کے اگر صوبے ہیں، اگر کوئی وجود رکھتے ہیں صوبے، تو ہمارے یہاں تو ایک سب سے بڑا مسئلہ ہے اختیار کا مسئلہ ہے اور اس کے ساتھ جو ہے نا وسائل کا مسئلہ ہے. لیکن اس میں تو کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. فیڈرل گورنمنٹ کو چیز امپوز تو نہیں کر سکتی. جو بھی ایگریمنٹس ہوں گے اس میں پروونشل گورنمنٹس بیٹھیں گی، وہ بھی پارٹ آف نیگوسیشنز ہوں گی، سب کچھ. پھر ایک سوال یہ بھی اٹھتا ہے کہ ہم ہر کوئی بات کرتا ہے دیکھیں جی یہ شاید سودا ہو جائے گا، سستا ہو جائے گا. 75 سال سے ایکسپلوریشن نہیں ہو رہی، اور اگر اسی طرح حالات چلتے رہے تو اگلا 150 سال بھی نہیں ہوگی. تو اس کا کیا فائدہ ہے سب کو؟ پھر اس کو ڈیوالو سبجیکٹ سے نکال لیں نا. پھر اس کے لیے پہلے آپ ہائبرڈ گورنمنٹ بناتے ہیں، صوبوں میں بھی اپنی مرضی کے جو لوگ لاتے ہیں، پھر اس کے بعد ان سے کنسنٹ کراتے ہیں، نئی لیجسلیشن کرواتے ہیں، پرانی لیجسلیشن کو منسوخ کرواتے ہیں. ابھی کروائیے. تو اس طرح سے پھر شکوک بھی پیدا ہو جاتے ہیں. آپ آئی تھنک ان کا فریز ہو گیا فریم. چلے دوبارہ ان کو دوبارہ کنیکٹ کر لیں. ایلیمنٹری سسٹم پہ تھوڑا سا بتا دوں کہ وہ اس کے اوپر کبھی چل رہا ہے اور وہ انشاءاللہ 1 سال میں جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گا. اور تمام جو مین پوائنٹس ہیں جہاں سے پانی آ رہا ہے، جہاں پانی آگے صوبوں میں جا رہا ہے، ادھر وہ ٹیلیمیٹری کا سسٹم لگ جائے گا اور وہ کافی ایگزیکٹ ہوتا ہے. تو وہ بتا دے گا کتنا پانی آیا اور کتنا آ گیا. پھر سال تک یہ سارا پروجیکٹ ڈیلے ہوگا آپ کا، جو پنجاب والی یہ 6 نہریں نکالنے والا مسئلہ؟ دیکھیں میں اس کے اندر جو ہے وہ لڑائی تو اس وقت ہے نہیں. دیکھیں اس کے اندر تو یہ والی بات ہے نا کہ دیکھیں ری ڈسٹریبیوشن آف پنجاب کا پانی اگر ری ڈسٹریبیوٹ ہو رہا ہو تو اس کا تو ان کا سٹانس یہ ہے. وہ یہ نہیں کہتے، وہ کہتے ہیں کہ جی آپ کے اپنے اریگیشن ڈپارٹمنٹ نے کہا کہ پانی نہیں ہے پنجاب میں، بڑا کم پانی ہے اور پہلے ہی ہمارا پانی پنجاب غائب کر رہا ہے. غلط ہے، ایسے ہی چھوڑ دیں اس بات کو. ان کا سٹانس یہ ہے کہ جی ہمارا پانی پہلے ہی جی پنجاب بیچ میں سے ہمارا پانی کھا رہا ہے. اب اس کے اوپر ایک ہی فورم تھا کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ، اس کا آپ لوگ سیشن نہیں بلاتے. سال سوا سال ہو گیا. ویسے ہر بات میں آئین آپ ہمارے گلے میں ڈال دیتے ہیں. لیکن آپ نے پیکا کرنا ہے تو آئین کے مطابق یہ رائٹس ہیں، پیکا میں ہمیں آپ پھانسی لگا دیتے ہیں. کوئی چیز اور ہوگی جی آئین کے خلاف چیز ہوتی ہے. اپنی جہاں پہ آپ آئینی ذمہ داری ہیں کہ 90 دن کے اندر کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کا اجلاس بلانا ہے. 1.25 سال ہو گیا، ٹھنڈ پروگرام ہے، کوئی بلا نہیں رہا. اس وقت آپ کو کنوینئنٹ ہے. دیکھیں یہ پروجیکٹ جو ہے یہ کبھی شروع ہی نہ ہوتے اگر اس کی اپروول جو ہے وہ پریزیڈنٹ صاحب نہ دیتے. اور اس کے اوپر جو ہے وہ ایک نہیں ملٹیپل میٹنگز ہوئی ہیں ان کے اینڈ کے اوپر. اور یہ ریکارڈڈ ہے بات. یہ کوئی ایسی نہیں ہے کہ میں ہوا میں کہہ رہا ہوں. انہوں نے ان کی اسٹیٹمنٹ یہ تھی پریس کی کہ فنڈز پرووائڈ کریں صوبے ان میرا خیال ہے میکسیمم اب یہ کہہ سکتے ہیں کہ پریزیڈنٹ صاحب نے بھی اس کو کہا کہ بڑا اچھا آئیڈیا ہے. اور سندھ میں ان کی حکومت ہے. اپروول کی تو ان کی اتھارٹی نہیں ہے. سندھ میں حکومت کس کی ہے؟ ہی از نوبڈی ٹو اپروو. نہیں ایک سیکنڈ، سندھ میں حکومت کس کی ہے؟ پیپلز پارٹی کی ہے نا. ہماری حکومت پیپلز پارٹی کے کولیشن کے بغیر کھڑی رہ سکتی ہے؟ نہیں کھڑی. تو پھر ہم زرداری صاحب کو سیریسلی نہ لیں. مجھے آپ بتا دینا زرداری صاحب جب کوئی بات کریں گے تو زرداری صاحب نے پارلیمان میں کھڑے ہو کے یہ بھی کہا ہے کہ آپ کی حکومت سن لیں آپ کہ آپ کی حکومت یونیلیٹرلی یک طرفہ فیصلے نہ کرے، یہ غلط بات ہے. اس وقت سیریسلی نہیں لیتے آپ؟ نہیں میں تو اس وقت بھی سیریسلی لیتے ہیں. میں تو کہہ رہا ہوں ان کا سٹانس تھا نا. دیکھیں یہ پروجیکٹ کبھی شروع ہی نہ ہوتا. یہ سارا میں آپ کے ساتھ ہوں. میں کہتا ہوں ٹیلی میٹرک سسٹم ہونا چاہیے. 14 مئی سوال یہ ہے ٹیلی میٹرک سسٹم لگنے میں 1 سال لگے گا.
झगड़ा आपका इस वक्त है। हाँ तो वो कनाल कौन सी कल बन जाएगी, वो तो बहुत लंबे प्रोजेक्ट है, वो तो बनी वो हुई तो है, कई फ्लड सालों में कैनाल्स हैं, उनको परमानेंट करना जा रहे हैं। इसी साल से आप पानी दे रहे हैं। 250 अरब रुपए की ये जो मेजर महफूज शहीद कनाल है वो 250 अरब रुपए का प्रोजेक्ट है। अब वो एक साल में तो नहीं बनेगा, पैसे भी नहीं है इतने तो किसी के पास, तो वो उसको तो ओवर मैनी ईयर्स बिल्ड होना है। तो ये है मामला। और देखें मैं आपको एक बात बता दूं, अगर मिसाल के तौर पे यही तसल्ली देते हैं यार, साल बाद करेंगे। मेरी गुजारिश सुन लें। देखें अगर फर्ज करें कि वाई अमाउंट ऑफ वाटर से एक्स अमाउंट ऑफ लैंड जो है वो इरीगेट होती है, तो अब ऐसी टेक्नोलॉजीज आ गई हैं कि आप वाई अमाउंट ऑफ वाटर से 2x अमाउंट ऑफ लैंड जो है वो इरीगेट कर सकते हैं। तो उसमें आप अपने वाटर को बेहतर तरीके से कंज्यूम करते हैं, उसकी बेहतर प्लानिंग करते हैं, उसके लिए नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं। जो ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव है उसके अंदर ये बहुत सारी चीज़ें हैं मौजूद। अब उसको पॉलिटिसाइज कर रहे हैं ऐसे कि वो जो है बिल्कुल जो है वो उसको एक मतलब कि कालाबाग डैम टाइप चीज़ बना दें, ये भी ठीक नहीं है ना। उसके ऊपर सियासत भी नहीं करनी चाहिए। मैं बिल्कुल ये बात 100% मैं कह रहा हूँ कि कॉन्सेंसस के साथ हम चलेंगे इस पर, और क्योंकि ज़ाहिर है पीपल पार्टी हमारी बड़ी वैल्यूबल कोलिशन पार्टनर है और हम उनको साथ लेके चलेंगे। लेकिन उनको भी ये देखना चाहिए कि अगर उनके हिस्से के पानी को कोई नहीं छेड़ रहा और वो टेलीमेट्री सिस्टम से ये बात इंश्योर होगी कि वो नहीं होता। और इवन पुराने सिस्टम में भी मैं आपको एक बात बता दूं मालिक साहब, ये जो पुराना सिस्टम भी है ना, ये भी कोई ऐसा सिस्टम नहीं है कि आप बैठ के वहाँ पे इंतजार करते हैं कि अच्छा इतना पानी उधर गया इतना रह गया। उसकी भी पूरी एक साइंस है जिसके अंदर आप बैठ के पूरी कैलकुलेट करते हैं कि कितना पानी आया और कितना गया है। वो अंग्रेज बना के गया, बहुत पुराना काम है। तो अब उसके ऊपर जो है वो मेरा ख्याल है सियासत नहीं करनी चाहिए। पानी खुद मान रहे हैं लिमिटेड है, ठीक है, पानी हमारे पास अनलिमिटेड नहीं है, हम पानी ज़ाया कर रहे हैं, ठीक है, हमने स्टोरेज नहीं बनानी, हम उसी को रीडिस्ट्रीब्यूट की बातें कर रहे हैं। ये तो हम ऐसे कर रहे हैं कि लॉन हमारा जल रहा है, हम कह रहे हैं हमने रूफ टॉप गार्डनिंग करनी है। तो पहले फोकस क्या होना चाहिए? अभी आप कह रहे हैं सिंध का पानी नहीं काटेंगे, क्या आप बाकी पंजाब के किसानों का काटेंगे? फिर आप देखें आप किस एरिया में पानी लेके जा रहे हैं, आप लेके जा रहे हैं डेजर्ट में लेके जा रहे हैं। डेजर्ट की सॉइल की वो वाटर रिटेंशन ही नहीं होती, उसको ज़्यादा पानी चाहिए होता है। तो पंजाब के पहले उन एरियाज़ को तो आबाद कर लें जिनकी मिट्टी की वाटर रिटेंशन ठीक है, वहाँ से आप फसल प्रॉपर नहीं ले रहे। आपका मसला क्या है? आज किसान का मसला खाद का है। इंडिया से कंपेयर करें, उधर यूरिया कितने का मिल रहा है? 1200 रुपए का। आप यूरिया कितने का दे रहे हैं? आप डीएपी की बोरी 15-16 हज़ार की किसान को दे रहे हैं। आपके बीज निहायत ही नाकिस हैं। मतलब आप इंडिया से जो चोरी चले इस पर बात करते हैं, लेकिन मैं उससे पहले जरा पॉलिटिक्स पे भी करना चाह रहा हूँ, क्योंकि मैंने कामरान भाई भी ज्वाइन कर गए, हमें रीज्वाइन कर दें। मैंने उनसे भी पूछना है कि जितने इस वक्त आपके फैक्शंस खुल के आ गए, वो पहले ही कहते थे कि हमें समझ नहीं आएगी, हमने बात किससे करनी है अलायंस के लिए, क्योंकि आप लोगों का जो फेमस है ईद के बाद पूरा कट होना है, इतिहाद बनना, सब कुछ। और भी तो यही क्वेश्चन नहीं समझ नहीं आ रही कि पीटीआई का तो पहले इतिहाद हो जाए, उसके बाद ही बाकियों से इतिहाद करेंगे। तो वो मैं पूछना चाहता हूँ कामरान साहब से ब्रेक के बाद कि कामरान साहब ब्रेक के बाद आके आपसे यही पूछते हैं, अब आप लोगों का, बिकॉज बहुत फैक्शंस खुल के सामने आ गए हैं पीटीआई के, बहुत लड़ाई शुरू हो गई है, अब आप लोग किससे बात करेंगे इन तमाम फैक्शंस के अंदर? एक फैक्शन अली मीन गंडापुर साहब का है, एक फैक्शन जुनेद अकबर एंड बाकी लोगों का है, उसमें भी सेंट्रल लीडर्स भी हैं, फिर एक फैक्शन अलीमा खान साहिबा के साथ लोग हैं, फिर एक बुशा बीबी के ग्रुपिंग भी समझी जाती है। आप लोग किससे इत्तेहाद करेंगे? ब्रेक के बाद। जी वेलकम बैक टू द शो। जी कामरान साहब ये बताएं, आप कौन सी पीटीआई के साथ आप इत्तेहाद बना रहे हैं? देखिए खान साहब ने जो मैंने किया हुआ है हमसे बात करने के लिए असद कैसर साहब को, और हमारी ज्यादातर बातें जो है ना उन्हीं से हुई हैं या उनकी मौजूदगी में हुई हैं, और दोस्त भी यकीनन मौजूद रहे हैं। और इस तरफ से तो आपका कनेक्शन फोन लाइन पे ले लें कामरान साहब को, उनकी लाइन बार बार गिर रही है। हाँ आई थिंक फिर डिस्कनेक्ट हम हो गए। आज इस समय पीटीआई की बहुत चीज़ें हुई। मैं शुरू में इंट्रो में कहा था तैमूर झगड़ा साहब ने, वो कामरान साहब जुड़ते हैं दोबारा तो उनसे पूछते हैं, तैमूर झगड़ा साहब ने तो उड़ा के रख दिया आपके चीफ मिनिस्टर को। पहले तो उन्होंने कहा कि मेरे पे जो इल्ज़ाम लगाया 36 बिलियन का, उन्होंने कहा कि ये जो था ये कहाँ से इलीगल है कि पेंशन जो मैंने पे ऑफ की हैं वो पेंशन फंड से लीगली हमने पे ऑफ की हैं, बैक्ड बाय कैबिनेट, पार्लियामेंट एंड पेंशन बोर्ड अप्रूवल। तो कहाँ से 36 मिलेंगे? इस पर वैसे राजा साहब ने, मेरे सलमान अकबर राजा ने कल शो में कहा था कि ये मैं बात करूंगा खान साहब से भी, ये गलत इल्ज़ाम है उन पर। लेकिन उससे इंटरेस्टिंग उन्होंने आपके एक
बकौल आपके प्रिविलेज्ड हैं तो उनके ऊपर शायद मुलाकातों के रूल्स अप्लाई नहीं होते, बाकी भी होने चाहिए। उन्होंने कहा जी बाकी तो छोड़ें, ये सारे बात करते हैं आप लोग कि ये इलीगल थी गवर्नमेंट्स जो 90 दिन के बाद रही, इंटरिम गवर्नमेंट्स, केयर टेकर गवर्नमेंट्स। उन्होंने कहा कि केपी के अंदर 975 अरब रुपए जो उन्होंने इलीगली स्पेंड किया आपके स्टांस के मुताबिक, वो आप लोगों ने अप्रूव क्यों किया? आपने उसको लीगल कवर कर दिया। फिर उन्होंने कहा कि ये बताएं कि जो चीफ एग्जीक्यूटिव साहब ये दावा करते हैं कि मैंने अपनी जेब से पार्टी में 75 करोड़ रुपया लगाया है, उनके डिक्लेयर्ड एसेट्स तो सारे 10 करोड़ के हैं। उन्होंने 10 करोड़ के एसेट्स होते हुए 75 करोड़ रुपया सिर्फ पार्टी के ऊपर कहां से खर्च कर दिया? जमीन भी बेची पार्टी के लिए, मिशेर अफजल मरवा साहब ने कहा। ये बताएं, आपकी पार्टी तो एक दूसरे को लीरो लीर कर रही है, आप इनके साथ कैसे लड़ेंगे? ऐसे तो नहीं है आप देखें अफनान बैठ के हंसते रहते हैं, कोई फिक्र ना फाका नहीं। देखें ऐश कर काका वाला जो जोक चलता है। अभी इस जवाब की बात कर रहे हैं ना, ये बड़ा अच्छी बात है कि एक जवाब आया। देखें एहतसाब का अमल होना चाहिए, खुद एहतसाब भी ज़रूरी है, बजाय इसके के बाद में पंडोरा बॉक्स खुले। एक गवर्नमेंट है विजिलेंटली चीज़ों को देख रही है, अगर सेटिस्फैक्ट्री जवाब होगा ये चीज़ ड्रॉप हो जाएगी, और ड्रॉप हो जाएगी तो अगले के क्रेडिट में ये जाती है। ओहो, उनकी तो ड्रॉप हो जाएगी, वो तो हमें पता है कि तैमूर झगड़ा क्लीन आदमी है, इसमें कोई शक नहीं है। उसका बंदे का पूरा करियर है, मैकेंजी ऑनवर्ड सारा कुछ उसका, वो आगे बातें सारी। मैं तो पूछो ही जो आपके चीफ मिनिस्टर साहब जिनके डिक्लेयर्ड एसेट 10 करोड़ है, 75 करोड़ कहाँ से खर्च दिए उन्होंने? अब ये तो वो खुद बेहतर एक्सप्लेन करेंगे। पीटीआई में लोग जो खर्चे करते हैं खुद फंडिंग करते हैं। देखें अगर कोई जैसा 26 नवंबर का भी उठा लें, हर कोई अपने जिले से रैलीज लाया तो किसने खर्चा किया? हर एमपी एमएलए खुद करते हैं। नहीं, कौन देता है? शेर अफजल मरवा साहब ने कहा कि 4000 नहीं तो उसका कोई सबूत है? और पार्टी में फंड दिए उसको, इतना उसने खर्चा किया पार्टी पे कि 4000 कनाल जमीन बेचनी पड़ी। इस तरह नहीं चलता। देखिए पार्टी के डोनर्स भी अगर आप एक दूसरे के साथ ये करेंगे तो फिर कैसे आप इन लोगों से टेक ऑन करेंगे? बकौल आपके ये वन पेज पे है, ये एस्टैब्लिशमेंट सारा तो आपस में लड़ते हैं। और पीटीआई में जाहिर बात है ये लड़ाई कुछ ज़्यादा है, मगर फ़र्क नहीं पड़ता। देखें इमरान खान की ज़ात के साथ सारे मुत्तफिक हैं ना। इमरान खान ने जिसको कहना है बैठ जाओ तो उसने बैठ जाना है, सिंपल सी बात है। तो इससे ज़्यादा परेशान नहीं होना चाहिए। असल फोकस क्या होना चाहिए? इमरान खान की तहरीकें तो इतनी स्ट्राइफ के साथ नहीं चलती ना, जब इंटरनल स्ट्राइफ इतनी होगी। देखिए तहरीक चलती क्यों नहीं है? देखिए तहरीक का माहौल बनता है और माहौल बनता जा रहा है। देखिए हम असल पल्स को रीड नहीं कर रहे। जो इस मुल्क में किसान का इस्तेसाल हो रहा है, जो आम बंदे का इस्तेसाल हो गया। देखिए आम आदमी इस वक्त बहुत डिफ़िकल्ट पोजीशन में बिल्कुल है, तो उस चीज़ से ये गवर्नमेंट निकालने में नाकाम हुई है। कॉस्मेटिक चीज़ें आप जितनी मर्जी दिखा लें, आप कहें जी उड़ान पाकिस्तान है, हम बिजली सस्ती कर रहे हैं, मगर असल हकीकत कुछ और है। लोगों को इस वक्त फाके की सूरत। कामरान साहब हमें ज्वाइन कर गए दोबारा। कामरान साहब बात बीच में रह गई थी, आपका फ़ोन आज अनफॉर्चुनेटली बार बार लाइन कट रही है। ये बताएं कि वो आप बता रहे थे कि असद कैसर साहब वो है, लेकिन मेरा सवाल ये है कि जितना इस वक्त पीटीआई के अंदर अपनी दरारें पड़ी हुई हैं, ग्रुपिंग सामने आ गई हुई है, सब कुछ है, आपके ख्याल में वो अलायंस जिससे गवर्नमेंट को परेशानी हो, वो इत्तेहाद जिससे ये वाकई इनको फिक्र हो कि हम हिल सकते हैं, उसका माहौल बन गया इस वक्त? इस तरह से तो माहौल नहीं बनता। इस तरह से तो जो दूसरी पार्टियां जो साथ चलेंगी वो भी जो है ना वो किसी मसले का शिकार ना हो जाए। मुझे 19 और 20 को जो है ये इजलास हमारा जनरल काउंसिल सेशन बुलवाया गया और मुझे चीज़ों को एक्सप्लेन करने के लिए जो है उनको मौलाना साहब ने इशारतन कहा है कि आपको बात करनी होगी इन सारे मामला पे, यानी मेंटली आप तैयार रहिए। तो ये सारी चीज़ें हमारे लिए परेशान कौन है कि हम काफ़ी हमने जो है ना गलतियाँ ख़त्म करके और आगे बढ़े और काफ़ी आगे बढ़े और जनरल काउंसिल सेशन तक मामला आ गया, इसमें भी रखेंगे। मगर दरमियान में ये 2-3 जो डेवलपमेंट्स हैं, एक इनकी आपस के दरमियान जो ना वो झगड़े और दूसरा जो है वो एस्टैब्लिशमेंट के साथ जो है वो आंख मटका जो चल रहा है इनका, तो वो जो है वो हमारे लिए जो है वो अजीब सी बात है। वो इसलिए कि फिर कल हम सारे इकट्ठे होंगे और दरमियान में से एक पार्टी जैसे पीपल्स पार्टी ने किया था पीटीएम से अचानक जो है ना वो स्लिप कर जाए, तो ये हमारे लिए तकलीफ दे बात होगी। तो हमको इसकी वजाहत चाहिए। आप वो जिस ट्वीट का जिक्र कर रहे हैं गो कि वो ट्विटर अकाउंट मेरा नहीं है और मेरे नाम से पता नहीं कौन दोस्त चलाता,
مگر اس کے باوجود جو ہے وہ بات درست ہے کہ اسی پیرائے میں میں نے کی ہے، اور وہ مجھے کسی اور دوستوں نے بھی بھجوایا ہے سارا کچھ. تو ہم اس بات کو پہلے ذہن میں رکھیں گے اور پھر ہی آگے بڑھ پائیں گے. تو علی ظفر صاحب نے تو وضاحت کی ہے نا، انہوں نے کہا میری ذات کے متعلق بات نہ کریں لیکن اوور آل نیشنل انٹرسٹ کے اندر آپ بات چیت کریں. نیشنل انٹرسٹ دیکھیے، نیشنل انٹرسٹ جو ہے وہ بالکل یقیناً جو ہے نا وہ بہت ہم سے آگے ہے، یا پارٹی کے انٹرسٹ سے بھی آگے ہوتا ہے. مگر سٹل جو ہے نا ہم انسان ہیں، اور پولیٹیکل پارٹیاں بغیر اپنے مفاد کے یا ایسا کام جس کے نتیجے میں وہ خود پولیٹیکل پارٹی بھی ڈوبے، ایسا کام تو نہیں کرنے جائے گی نا. تو بہتر یہ ہے کہ وہ پہلے چیزوں کو سیٹل کر لیں. اسی لیے اب تک سیٹل نہیں ہو پا رہا تھا کہ 26 امینڈمنٹ کے بعد جو ہے جو کچھ ہوا، جو اس وقت تک یہ ساتھ تھے، اس کے بعد اچانک جو ہے وہ پھر ساتھ نہیں تھے، اور درمیان میں ایک لمبا وقفہ آ گیا، اور اس کے بعد جو ہے نا وہ کبھی ساتھ کبھی نہیں ساتھ. تو یہ ہم کو یہ چیزیں جو ہے نا وہ تھوڑا سا جو ہے وہ ڈسٹرب کرتی ہیں. ورنہ ہم بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ الیکشن جو ہے نا یہ گورنمنٹ درست نہیں ہے، جعلی حکومت ہے، فارم 45 بھی جعلی ہے، اور دو پوائنٹ ہے کہ عفران صاحب یہ بتائیں آپ کو کوئی پریشانی ہے؟ کیونکہ دیکھیں امریکہ سے ڈیلیگیشن آتا ہے، وہ جا کے ڈی جی آئی سے بھی ملتے ہیں، پھر ان کی باتیں ہوتی ہیں، پھر یہ لوگ ان کو ڈسون کر دیتے ہیں. لیکن پھر سواتی صاحب قرآن شریف اٹھا کے کہتے ہیں بات چیت ہو رہی ہے، اور وہ بھی یہی تاثر دے رہے ہیں کہ بات چیت ہوگی، آگے بھی سب کچھ ہوگی. آپ لوگوں کو پتہ ہے ان تمام ملاقاتوں کا کہ آپ لوگ اس پہ بات کرنے کی ہمت نہیں ہے آپ لوگوں کی؟ یہ معلوم تو تھا مجھے ہے ملاقاتوں کا، لیکن دیکھیں ملاقاتوں سے تو آپ کو پتہ ہے یہ لوگ ہر کسی سے ملتے ہیں، اس میں ملنے سے تو جو ہے وہ فنڈامنٹل ان کے ڈفرینسز اسٹیبلشمنٹ پوائنٹ آف نو ریٹرن سے آپ کے خیال میں آگے بڑھ گئے؟ نہیں، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ان کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ ریکنسائل کرے گی تو ان کی بہت بڑی فتح ہوگی اور ان کی بہت بڑی شکست ہوگی جب بھی کریں گے، کیونکہ جو کام عمران خان صاحب کر چکے ہیں اس کے بعد جو ہے وہ اگر اس کے بعد یہ کریں گے تو مطلب یہ ایک مطلب کہ یہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ناممکنات ہے، یہ میں بالکل نہیں کہہ رہا. اچھا ممکنات ہے، ممکنات میں تو بالکل ہے آف کورس، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ماضی ہمارا کیسا رہا ہے. مطلب لاجیکلی معاملات تو چلتے نہیں ہیں. نہیں وہ جب میاں صاحب پرائم منسٹر ہو تو کچھ خطرات ہوتے ہیں، شہباز صاحب کے ہوتے ہیں، وہ خطرہ نہیں ہے آپ کو؟ اللہ کا شکر ہے ابھی تک تو ایسا مسئلہ نہیں ہے، اس لیے مجھے وہ خطرہ تو کوئی نہیں لگ رہا. نہیں ٹھیک ہے، ہمارے حالات چل رہے ہیں، تعلقات ٹھیک. لیکن آپ پہ ان کے یہ جو الائنس بن رہا ہے اس کا کوئی سٹریس نہیں ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب میں الائنس بنانے کی اور الائنس چلانے کی صلاحیت بھی نہیں ہے. وہ ون مین شو کے عادی ہیں. مولانا فضل الرحمان کو ساتھ لے کے چلنا کے لیے آپ کو بڑی بردباری اور بڑی سمجھداری چاہیے، اور پی جے یو آئی کو ساتھ لے کے چلنے کے لیے وہ نہ انہوں نے، آپ مجھے بتا دیں اے آر ڈی میں ان کا کیا رول تھا، اے پی ڈی ایم میں ان کا کیا رول تھا، یہ جوڈیشری کی جو ریسٹوریشن تھی اس میں کیا رول تھا. تو وہ ان کا سارا گیم ہے اسٹیبلشمنٹ والا. بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ شاید آپ لوگوں کو بھی اب مورسی سیاست پر جانا پڑے گا، اور آپ کا بیسٹ بیٹ اب یہ ہے کہ کوئی فیملی ممبر خان صاحب کی ایبسنس میں آگے آ گئے، چاہے لیما خان ہے، وہ لیڈ کریں پارٹی کو، تو ساری پارٹی یونائٹ ہو جائے گی. پہلے بشرا بی بی کی بات ہوتی تھی، وہ خود اندر ہیں. آپ کے خیال میں کیا اگر علیمہ خان یا پارٹی ممبر کو آگے آتا ہے یہ آپ کی پارٹی کو اسٹرینتھ دے گی کہ ویکنس ہوگی؟ دیکھیں یہ فیصلے سارے ہیں عمران خان صاحب کے. آپ کی رائے پوچھ رہا ہوں. نہیں، عمران خان صاحب کی میں آپ کو رائے بتا دیتا ہوں نا. جو اب تک کا عمران خان صاحب نے کیری کیا ہے نا، انہوں نے فیملی کو ڈس ایسوسیٹ رکھا ہے پالیٹکس سے، اور جیلسلی پروٹیکٹ کیا ہے پارٹی کو ہمیشہ سے. اور اب ایون جو اب بھی میں نے معاملات جیل کے دیکھے، انہوں نے فوقیت دی بڑی اپنی پولیٹیکل علیمہ بی بی نے کی تھی، 25 نومبر والی بھی کی، دوسری بھی کی، کیونکہ وہ انفارمیشن آنی اور دیکھا، اسی وجہ سے انہوں نے کبھی پولیٹیکل سائڈ پہ انٹرفیئر. لیکن میرا ٹائم ختم ہو رہا ہے. آئی ہیو ٹو کٹ اٹ آف. ان یور اوپینین کیا وہ ایک فواد چودھری ہیں، دوسرے وہ کہتے ہیں جی وہ لیڈ کریں تو پارٹی یونائٹ ہو جائے گی، سارے ڈفرینسز یہ 2-2 اینٹ کی 1.5 اینٹ کی مسجدیں ختم ہو جائیں گی. آپ کے خیال میں بہتر ہوگا کہ برا ہوگا؟ دیکھیں خان صاحب جس کو مینڈیٹ دیں گے وہ ہی کمانڈ کرے گا، اسے کہنا کچھ نہیں، پارٹی نہیں کہے گی. دیکھیں خان صاحب کے آگے جو ہے نا، مطلب میں سمجھتا ہوں کہ جو ووٹر بیس ہے نا وہ لوگ کافی خان صاحب کرتے ہیں. خان صاحب کی غلطی بھی صحیح کر دیتے ہیں. چلیں آپ تینوں کا بہت شکریہ. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں پلیز. جی ویلکم بیک ٹو دا شو. باتیں تو بہت سی ہو رہی ہیں، لیکن میرا خیال ہے اگر پی ٹی آئی چاہتی ہے کہ جو گورنمنٹ کا ہے اس کے ہاؤس کو ڈس آرڈر میں لانا ہے، تو پہلے پی ٹی آئی ہیز ٹو برنگ اٹس اون ہاؤس ان آرڈر.
بہت زیادہ فیکشنز ہو گئے، بہت زیادہ اختلافات ہو گئے، اور عام طور پہ ہوتا بھی یہی ہے کہ جب مین پولیٹیکل لیڈر اندر ہو تو پھر پارٹی میں ہر کوئی پاور پوزیشنز کے لیے آتا ہے اور پاور پالیٹکس ہوتی ہے. لیکن جو پیکیولر حالات ہیں اس میں لگ رہا ہے کہ یہ کوئی ضرورت سے زیادہ بات آگے چلی گئی ہے، اور اگر انہوں نے الائنسز بنانے ہیں، اگر انہوں نے باقی پارٹیز کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہے، تو پہلے تمام گروپس کو آپس میں اکٹھے چلنا ہوگا. اور میرا خیال ہے اس کے اندر جو اس وقت کنفیوژن ہے، اسی کنفیوژن سے گورنمنٹ خوش بیٹھی ہوئی ہے. وہ بالکل chill.com ہے، ان کو کسی قسم کی فکر نہیں ہے. سو لائک اے سیڈ، آئی تھنک اگر پی ٹی آئی نے اب اف دے ڈونٹ برنگ دی ہاؤس ان آرڈر تو پھر یہ ان کی اسٹرگل بہت ہی لمبی چلے گی. چلیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ.